अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। ये एक वीडियो मुझे भेजी गई है डॉक्टर अली वकार कादरी साहब की, जिसमें वो सुलह की शराइत बयान कर रहे हैं कि जो इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हो और हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान तय पाई थी। और वो मुख्तलिफ हवाले देता है और कहता है जी अल इस्तिआब अल असाबा अल बिदाया व निहाया फ़तहुल बारी में जो है बुखारी शरीफ की हदीस के तहत ये बयान हुआ है, वगैरह वगैरह। पहली बात तो ये है कि ये जितने हवाले पेश कर रहा है और फ़तहुल बारी बुखारी की हदीस के तहत जो बातें ये बयान कर रहा है, ये सही सनद इनकी पेश नहीं कर सकता। सही मुत्तसिल सनद एक भी ये ला के दिखाए अगर इसमें जुर्रत और हिम्मत है, नहीं ला सकता। ये शराइत जो इसने 5 बयान किए हैं ये हैं ही नहीं, साबित शुदा ही नहीं है। लेकिन ये साबित करने पे आए तो इनका तो कौवा भी सफ़ेद ही होता होगा। मर्जी है इनकी, जैसे मर्जी करें। और साथ सामने रखा हुआ मुझे लगता है ये वो जो शैतान है जेलम का, मिर्ज़ा मिर्ज़ा मोहम्मद अली जहनवी, जिसको जेल में बोलते हैं, तो उसका एक लिखा हुआ छोटा सा रिसाला सा है। तो उस रिसाले से देख के मेरे ख्याल से ये पढ़ रहा है, क्योंकि उसने भी इसी तरह की बोंगियां बांगियां मारी हैं। और इत्तेफाक ऐसा है कि ये बयान करने के बाद ना आखिर में कहता है वगैरह वगैरह, उसने भी वगैरह लिखा है। यानी वगैरह का क्या मतलब है, और इसके बगैर इसके अलावा भी यानी कुछ शराइत हैं। तो भाई इसके अलावा भी हैं तो फिर 5 शराइत का शोर क्यों कर रहे हो? इसका मतलब है कि तुम्हें पता ही नहीं शराइत क्या है क्या नहीं है। ये ढोंग रचाया हुआ है। कोई शराइत जो इसने बयान की, एक शर्त भी ऐसी नहीं है जो साबित शुदा हो। अगर है और अपने आप को ये सुन्नी कहते हैं, पहली बात है अपना सुन्नी होना ये बेचारे साबित करें। सारी शीयत इनके अंदर घुसी हुई है, रची हुई है, बसी हुई है इनको दिलो दिमाग में। और बात सुन्नियत की करते हैं, लेबल लगाया हुआ है सुन्नियत का, अंदर से जो है वो जहर बेच रहे हैं। सुन्नियत जो है वो जहर नहीं बेचती, सुन्नियत अल्हम्दुलिल्लाह शहद बेचती है। तो बहरहाल इसका जहर आप देखें, इसने किताबों के हवाले दे के वही वो मिर्ज़ा जेलमी वाली बात करके ऊपर से ज़रा लेबल लूबल लगा देंगे, हालांकि कोई बात साबित शुदा नहीं। एक सही मुत्तसिल सनद इन चीज़ों की ला के दिखाए जो हवाले इसने दिए, अल इस्तिआब असाबा बिदाया व निहाया फ़तहुल बारी, कोई सनद ये सही मुत्तसिल नहीं ला सकता ये अली वकार। और इसके जितने मानने वाले हैं, मसलन इस अकीदे के हामी लोग, शियत माइल बल्कि शियत में घुसे हुए। अच्छा, इसने इसके ऊपर थोड़ा सा तबसरा भी कर देता हूँ। इसने कहा जी इसमें 5 शराइत थी। कौन सी? कि भाई इमाम हसन ने कहा मुआविया इस शर्त पर सुलह कर रहे हैं कि किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह और खुलफाए राशिदीन के तरीके पर हुकूमत करोगे। ठीक है। और ये शराइत बयान करने के बाद आखिर में कहता है जी कौन सी उन्होंने शर्त मानी, कोई भी तो नहीं मानी। और इस 5 शर्तों में से एक खुम्स देते रहेंगे, इस पर कहता है जी ये जारी रहा कि वो खुम्स देते रहे, बाकी कोई शर्त अमल नहीं हुआ। तो भाई जो किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह पर अगर अमल नहीं हुआ और कुरान और सुन्नत के मुताबिक खुलफाए राशिदीन के मुताबिक उनकी हुकूमत नहीं चलती रही, तो 12 साल तक इमाम हसन चुप क्यों रहे? 20 साल तक हजरत इमाम हुसैन चुप क्यों रहे, खामोश क्यों रहे? तो डॉक्टर अली वकार अली जो है, तो इतना बड़ा चैंपियन बनता है, ठीक है, तो ये बता कि अगर जो तू मुकदमा आज लड़ रहा है और तू आज सारी दुनिया को बता रहा है, डॉक्टर साहब ये बताएं कि इमाम हसन को ये पता नहीं था? इमाम हसन 12 साल, हालांकि आगे चल के कहता है कि जी सुलह जो है ना वो उन्होंने की है तो इसलिए की है ताकि खून खराबा ना हो, ये ना हो, वो ना हो। और दूसरा ये है कि कुरान कहता है कि जब सुलह की पेशकश की जाए तो सुलह कबूल कर लेनी चाहिए, मोमिन का ये शेवा है। फिर साथ ही कहता है जी लेकिन जब डटने की बात आए तो मोमिन डट भी जाता है। ठीक है। तो इमाम हसन डट, भाई डटने की बात आए डट जाता है, तो जब इमाम हुसैन यजीद के सामने डट गए कि ये फासिक व फाजिर है, ठीक है, और इसके हाथ पर, फासिक और फाजिर के हाथ पर मैं बयात नहीं करता, तो अगर इमाम हसन रदी अल्लाह तआला के मौजूदगी में और इमाम हुसैन की मौजूदगी में हजरत अमीर मुआविया भी ऐसे ही थे, जैसे कि तुमने कहा जनाब इन्होंने ये मुखालफत की, मुआहिदा तोड़ा, ये शराइत तोड़ी, तो मोमिन इस तरह के मुआहिदा करके तोड़े तो वो तो फासिक होता है ना, फाजिर होता है ना, गुनाहगार होता है ना। तो उस गुनाहगार की मौजूदगी में इमाम हसन क्या करते रहे, क्यों खामोश रहे? ये खामोश रहकर ये डॉक्टर अली वकार और इस तरह के जितने डंगर डॉक्टर हैं उनके मुंह पर तमाचा है,
ان کے منہ کے اوپر جو ہے وہ تماچا ہے زوردار قسم کا، علمی قسم کا۔ اور بے وقوفو، اگر انہوں نے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے خلاف حکومت چلائی ہوتی تو پھر کبھی بھی حضرت امام حسن چپ نہ رہتے اور امام حسین چپ نہ رہتے۔ دوسرا، اس نے کہا جی اپنے بعد جانشین مقرر نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، تو اگر یہ بات تھی تو امام حسین تو چلو زندہ تھے نا، تو وہ یہ بات کرتے نا، کوئی ایک صحیح سند کے ساتھ کوئی ایک روایت لاؤ۔ تم تو آج تک ضعیف روایت بھی نہیں لا سکے اس حوالے سے کہ امام حسین زندہ تھے، تو انہوں نے کیوں نہیں لوگوں کو بتایا کہ بھائی یہ حضرت امیر معاویہ سے غلطی ہوئی نعوذ باللہ، اور حضرت امیر معاویہ سے معاہدہ ہمارا ہوا تھا، میں اور میرے بھائی حسن موجود تھے اور ہمارا معاہدہ ہوا تھا کہ آپ نے جو ہے اپنے بعد جو ہے وہ جانشین نہیں مقرر کرنا، تو یہ انہوں نے غلط کیا ہے جو مقرر کیا ہے وغیرہ وغیرہ۔ انہوں نے شرائط صلح توڑی ہیں، امام حسین کا ایک جملہ لا کے دکھاؤ، یہ بھی تمہارے اوپر ادھار ہے۔ کہتے ہیں جی انتقامی کاروائی کرتے رہے، میسم تمار کو دیکھ لیں، فلاں کو دیکھ لیں۔ بھائی اگر کاروائی کرتے رہے تو اس کا کوئی ثبوت بھی تو لاؤ، کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ ہم ثبوت دے رہے ہیں کہ اگر کاروائی کی ہوتی، شرائط صلح جو تم جھوٹی بیان کر رہے ہو وہ توڑی ہوتی، تو امام حسین اور امام حسن بولتے، اور حق کے ساتھ ڈٹے رہنے میں تو امام حسن و حسین تو سب سے آگے ہے نا، تو وہ کیوں خاموش رہے، کیوں چپ رہے؟ اور تم آج کیوں بول رہے ہو تم زیادہ طاقتور ہو، جبکہ تم خود کہہ رہے ہو جی لتاڑ دینے کی ان کے ساتھ اتنی طاقت تھی اور اتنا لشکر تھا، پھر بھی صلح کی، ٹھیک ہے؟ تو تم کیا کسی کو لتاڑ سکتے ہو؟ تم کیا باتیں، چیپ پدی کا شوربہ۔ تو پھر کیا وجہ ہے کہ انتقامی کاروائی ہوئی اور امام حسن تو نہیں بولے؟ ڈاکٹر ڈنگر ڈاکٹر علی وقار صاحب بول پڑے جی بڑی زیادتی ہو گئی، اور ڈنگر ڈاکٹر کا پیر مرزا محمد علی جیل میں بول پڑا جی بڑی زیادتی ہو گئی۔ آگے کہتا ہے جی آل پاک پر ہونے والے سب و شتم یہ بھی جاری رہا، یہ بھی شرط کا حصہ تھا۔ بھائی اگر یہ سب و شتم جاری رہا تو میں حیران ہوں کہ سب و شتم تم کہتے ہو گالیاں دیتے رہے، استغفر اللہ العظیم، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ ان کی یعنی ان کے حکم پر اگر سب و شتم جاری رہا تو پھر تم نے کئی مرتبہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کہا، تو یہ رضی اللہ عنہ اس لیے کہا کہ وہ حضرت مولا علی کو گالیاں دلواتے تھے؟ کیا بکواس ہے یہ، کس قسم کا تمہارا ذہن ہے، کیا عقل ہے تمہاری؟ قسم خدا کی، نہ وہ سب و شتم کرتے تھے، نہ گالیاں دلواتے تھے، نہ گالی دیتے تھے، وہ مولا علی کی عزت کرتے تھے، اور الحمدللہ یہی بات پائے ثبوت تک پہنچی ہوئی ہے۔ امام حسن اور امام حسین کا 20 سال تک ان کا ساتھ دینا اور ان کے لیے جملہ خیر ہی بولنا اور کبھی ان کے خلاف کاروائی نہ کرنا، اس بات کا ثبوت ہے اور بین دلیل ہے کہ حضرت امیر معاویہ کی حکومت اور آپ نے جو طرز حکومت چلائی تھی اس پر وہ راضی بھی تھے، خوش بھی تھے، اور وہ صحیح قرآن و سنت کے مطابق بھی تھی۔ پھر آئی کہتا ہے جی ظہور فیضی نے صلح امام حسن پر بڑی شاندار کتاب لکھی ہے، اس ایسی کو پتہ نہیں تم کیوں پسند کرتے ہو۔ گالیوں والی شرط مزاحمت ہوئی تو امام حسن نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے، پھر ہم جہاں ہوں گے وہاں پر سب و شتم نہیں کیا جائے گا۔ استغفر اللہ العظیم، اتنا کمزور سمجھا ہوا ہے امام حسن کو کہ انہوں نے کہا جی ہم جہاں ہوں گے وہاں گالیاں نہیں دینا، حضرت علی کو باقی جگہوں پہ گالیاں دے دینا۔ تو ان کے یعنی کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالیاں دینے والا کہہ کے امام حسن کو بھی شامل کر دیا کہ وہ بھی راضی تھے کہ اچھا باقی تو دے لینا پر جہاں ہمیں وہاں نہ دینا۔ بے غیرت آدمی ہے، شرم نہیں آتی ان کو۔ اور کہتے ہیں ہم بخاری سے بات کرتے ہیں، اور یہ کہاں سے بات کرتے ہیں؟ بھائی ہم بھی بخاری سے بات کرتے ہیں۔ حضور نے فرمایا میرا یہ بیٹا حسن دو مسلمانوں کی عظیم جماعتوں کے درمیان صلح کرائے گا، ایک عظیم جماعت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کے ساتھ تھی، اور دوسری حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھی، اور حضرت عمار بن یاسر کو جنہوں نے قتل کیا وہ منافقوں کا گروہ تھا کہ جو حضرت امیر معاویہ کے ساتھ تھا جنہوں نے قتل کیا، اور وہ ہر کسی کے ساتھ ہوتا ہے، جس کے ساتھ 10 بندے دوست ہوں ان میں سے 2 منافق نکل ہی آتے ہیں۔ پھر اس نے جو ہے وہ بات کی کہ مومن صلح کرتا ہے، پیچھے نہیں ہٹتا، حق پہ ڈٹا رہتا ہے، تو الحمدللہ مومن تھے حضرت امام حسن، مومن تھے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ مومن ہیں، اور انہوں نے صلح کر کے بتا دیا کہ ہم مومن ہیں، تبھی تو ایک دوسرے صلح کر رہے ہیں۔ تم کون ہو جو آج تک بک بک کر رہے ہو؟ ذرا اپنی منافقت کا بھی بتاؤ۔